अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। कश्मीर में आज़ाद कश्मीर में इस वक्त कैंपेन चल रही है, ऑपोजिशन अपनी कैंपेन कर रही है, हुकूमत उसका तुर्की ब तुर्की जवाब देती है। आज मैंने वुज़रा को देखा, वुज़रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी कर रहे हैं और बहुत से डिफरेंट इशूज़ हैं जिस पर इस वक्त हमारी पॉलिटिक्स गर्म है। सबसे बड़ा जिसके ऊपर बार बार बात हो रही है, आज वुज़रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, वो थी शहबाज शरीफ साहब को हिरासा किया गया जब वो FIA के सामने पेश हुए। शहबाज शरीफ साहब ने इस बारे में क्या कहा था, जरा सुनिए। टारगेट इसलिए हो रहा हूँ ना जी, और नवाज शरीफ और मैं और हमारी PMLN टारगेट इसलिए हो रही है, बिजली के मंसूबे में 250 अरब बचा के दे दिया कौम को। टारगेट इसलिए हो रहे हैं, जो मेट्रो जो हैं वो अल्लाह ताला के फजल करम से लाखों लोग सफर कर रहे हैं। टारगेट इसलिए हो रहे हैं कि मुफ्त दवाइयां जो हमने दी। टारगेट हम इसलिए हो रहे हैं, पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन से 15 लाख बच्चों को एनरोल किया वाउचर स्कीम के जरिए। ये सफर खिदमत का इसलिए टारगेट हो रहे हैं। मैं कहा टारगेट हो रहा हूं, और खबर छपी जो अखबार में वो खबर ये थी कि मुझे हिरासा किया गया है। ये भी शहबाज शरीफ साहब ने कहा। उसका जवाब वुज़रा ने क्या दिया, जरा सुनना। जो शहबाज शरीफ साहब को लगता है कि उनको हरासा किया गया है, चुभते हुए सवालात से अगर आप हरासा होते हैं तो उसमें हम माजरत ही कर सकते हैं आपसे। अब इसको अगर वो हरासा करना समझते हैं तो फिर मेरा ख्याल है कि इतना काम तो FIA को करना चाहिए। असल में जब से ये लंदन नहीं इनको जाने दिया गया, उस दिन से ये एक छुई मुई शरीफ बन चुके हैं। बात बात पे ये नाराज़ हो जाते हैं, छुई मुई शरीफ बन चुके हैं। फैसल वाडा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सेनेटर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, बहुत शुक्रिया आपका। और मोहम्मद जुबैर साहब तर्जुमान हैं मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ साहबा के। आप शहबाज शरीफ साहब के भी तर्जुमान हैं जुबैर साहब? नहीं जी। सो आपका बयान जाती बयान समझा है? नहीं, जाती बयान नहीं समझा जाए। जाहिर है पार्टी की तर्जुमानी मरियम औरंगजेब करती हैं। मैं लेकिन आपको इतराज तो नहीं ना अगर आप शहबाज शरीफ के लिए भी बात कर लें जुबैर साहब? एब्सोल्युटली आप घबराए ना, मैं बिल्कुल करूंगा। तो जुबैर साहब, ये जो हिरासा करने का इल्जाम है, वो कहते हैं हिरासा किया है मुझे। बड़ी गुफ्तगू की शहबाज साहब ने कहा मुझे हिरासा किया गया। यानी हिरासा करने का लफ्ज बड़ा एक स्ट्रॉन्ग वर्ड है, जबकि आपको लगता है पहले इस पे ही रहे कि किस तरह हिरासा किया गया। वो कहते हैं सवाल पूछना हिरासा करना थोड़ी होता है। FIA ने इसका जवाब दिया। उन्होंने कहा कि जनाब हम तो सिर्फ सवाल पूछते हैं, कॉफी भी पूछी और क्या करें। देखिए काशिफ, ये इसी हवाले से मैं बात करूंगा। 3 जजमेंट्स आई हैं अभी, 3 सीनियर 3 PMLN के लीडर्स के हवाले से डिटेल्ड जजमेंट्स आई हैं। एहसन इकबाल साहब, शाहिद खाकान अब्बासी साहब और ख्वाजा आसिफ साहब की। और उसके अंदर जो बॉटम लाइन है वो ये है कि जी उनको गलत अरेस्ट किया था, ये कोर्ट्स ने कहा है। ये कहा है कि नैब ने अपनी ज्यूरिसडिक्शन को एक्सीड किया है तीनों केसेस में। अब क्वेश्चन ये है कि अगर आप समझते हैं कि ये हरासा करना नहीं है कि एक बंदे को उठा के अंदर बंद कर दें, रेफरेंस फाइल ना करें, केस आपके पास कुछ हो ना, और आप उसके पीछे छुपे कि जी प्रोसिक्यूशन ने केस नहीं अच्छा लड़ा था, तो भाई हमें तो हरासा ही किया ना। शहबाज शरीफ साहब को 2 दफा अरेस्ट किया है। लास्ट टाइम जब सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दी थी तो उन्होंने ये क्वेश्चन पूछा था शहबाज शरीफ के हवाले से कि वेयर इज करप्शन, हमने तो सारा केस ढूंढ लिया। इसको हरासा नहीं कहेंगे। और फिर दूसरी बात ये, आप कितने फोरम से गुजरेंगे। नैब से अभी वो बाहर आए हैं, नैब ने केस किया, लाहौर हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ साहब को बेल पर रिलीज कर दिया। सर ये सवाल का मेरी बात सुनिए, FIA ने जो बताया ना, जो खबर आई है, उन्होंने कहा जी 25 अरब रुपए आपके अकाउंट में ट्रांसफर हुए। शुगर मिल के क्लर्क और भाई पहले तो ये फैसला कर लेना किसने करना है ये, हु इज द कॉम्पिटेंट अथॉरिटी। FBR भी कर चुका है, ये SECP भी कर चुका है। शहबाज शरीफ के हवाले से मैं बात कर रहा हूं। आपके दौर में किया या इस दौर में किया? आप नैब भी कर चुका है। नैब ने कौन सा केस किया था? नैब ने भी तो यही केस किया था ना, और कोर्ट ने भी कर लिया। कोर्ट से भी थ्रू हो गए, नैब से भी थ्रू हो गए, FBR से भी थ्रू हो गए, SECP से भी थ्रू हो गए, अब आगे FIA। अभी क्या ये मजाक है? ये मुल्क है कैसे चल रहा है भाई? आप पहले तो ये फैसला कर ले कौन सा इदारा है। FIA हैज नो रोल इन दिस। अगर वो समझते हैं। वैसे मैं एक बात कहूं जुबैर साहब, मेरा सवाल, बुनियादी सवाल ये है, पहला जवाब आप लोगों को देना ये चाहिए कि क्या 25 अरब इस अकाउंट में आए हैं या नहीं, बजाय इसके कि आप ये जवाब दें कि नहीं आए हैं, ये डिटेल है। जैसे आप कहते हैं, और बड़े राइटली हम कई दफा ऑफ द रिकॉर्ड हम जब गुफ्तगू करते हैं, आप कहते हैं यार FBR में अगर डिक्लेयर्ड है और आपके पास ट्रेल है, क्योंकि पॉलिटिशियन के पास ट्रेल भी होनी चाहिए, देन देयर इज नथिंग रॉन्ग विद दिस। जब हमजा से पूछते हैं वो कहते हैं मैं जानता नहीं किसने डाल दिया, उनसे पूछते हैं वो कहते हैं बच्चों से पूछे। तो देखिए सवाल का जवाब पॉलिटिशियन ने पहला तो पब्लिक को जवाब देना ना, पहला अपना।
ایک تو ہم ایک مہذب سوسائٹی میں رہ رہے ہیں اور ایک طریقہ کار ڈیفائنڈ ہے. اگر یہ اصول پہلی بات تو یہ ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ آپ فیصلہ کر لیں, حکومت وقت فیصلہ کر لے کہ آپ نے تحقیقات کس سے کروانی ہے, and we are ready to face that تحقیقات and we have been facing for the last 3 years. یہ سوال کیا سیم نہیں ہے جو پی ٹی آئی ایک کیس میں صرف میں کہہ رہا ہوں اور 2 کیس میں کہہ دیتا ہوں, پی آر ٹی میں یا فورن فنڈنگ کیس میں, جب وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اس لیے نہیں جواب دیں گے کہ اکبر ایس بابر نے کیس فائل کیا تھا اور اکبر ایس بابر اس وقت پی ٹی آئی کا حصہ نہیں تھے. اور بھائی آپ سے مانگ رہے ہیں کہ یہ آئے کہاں سے, آپ سے یہ پوچھ رہے ہیں کہ یہ چھپائے کیوں تھے, آپ سے یہ پوچھ رہے ہیں کہ عمران خان اور عارف الوی اس کے سگنیٹری تھے, آپ کیوں نہیں جواب 6.5 سال تک. اور وہ کھڑے ہو کے ہمیں یہ ایگزامپل دیں کہ ریاست مدینہ میں جب حضرت عمر سے سوال پوچھا جاتا تھا کہ آپ نے یہ کپڑے کیوں پہنے خلیفہ صاحب, آپ کی تو کوئی انکم نہیں ہے, جب ہم یہ پوچھتے ہیں کہ عمران خان کی کوئی انکم نہیں ہے تو ان کے گھر کا خرچہ کون اٹھاتا ہے, آپ ہمیں بتاتے ہیں ان کے فائنینشیلز میں سے. تو ہمیں رائٹ نہیں ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ آپ وہی سوال ایک طرف ہے اور ایک سیٹ آف رولز ہم we have gone through the butchery میں of آپ کی this بات سے accountability اس process. حد تک اگری کرتا ہوں کہ جواب سب کو دینا چاہیے. میں یہ پوچھ لیتا ہوں حکومت سے, لیکن سر جو سوال آپ عمران خان سے فورن فنڈنگ کیس میں پوچھتے ہیں اسی کا جواب پھر شہباز صاحب کو بھی دینا چاہیے نا. لیکن میں واڈا صاحب سے پوچھ لوں پہلے. واڈا صاحب, کورٹ فیصلے کر رہی ہے, خواجہ آصف کو نے 3 بڑے فیصلوں کا ذکر کیا. ہر ضمانت میں فیصلہ ہوتا ہے جناب, یہ نیب کیا کر رہی ہے, یہ نیب کیا کر رہی ہے. یا تو آپ لوگوں کا طریقہ کار غلط ہے, یا کورٹ کو آپ کا طریقہ کار سمجھ نہیں آتا, یا آپ ان کو سمجھا نہیں سکتے. لیکن ایوری تھنگ فار دا پاسٹ 2 years کورٹس نے جب ضمانت لی ہے دے پوائنٹڈ ان ون ڈائریکشن, نیب کام نہیں کر رہی ہے, سیاستدانوں کو ٹارگٹ کر رہی ہے. سو تو ایشو سمجھائیں مجھے. وہ کہتے ہیں کہ آپ آج پریس کانفرنس کر دی سارے وزیروں نے, سب جواب تو ان کا سوال ٹھیک ہے, کہتے ہیں پھر اپنے جواب دیں, پہلے بتائیں کہاں ہے فورن فنڈنگ کیس, کہاں ہے بی آر ٹی کے اندر انویسٹیگیشن کیوں نہیں ہوتی, اس میں سپریم کورٹ کے اندر کیوں لے کے چلے جاتے ہیں اسٹیز. شکریہ کاشف صاحب, مجھے بھی اتنا ٹائم دے دیجیے گا جتنا آپ نے ترجمان مریم, ترجمان نواز شریف, ترجمان شہباز شریف صاحب کو دیا آپ نے, تو میں بھی سب کا جواب ایک ساتھ دوں گا. 3 ترجمانوں کو. جناب والا آپ سے کس نے کہا 2 لوگوں کو بلانے کا مقصد 2 لوگوں کو بلانے کا مقصد آپ جب بن جائیں گے تو آپ ٹائم زیادہ مانگا کریں. سر ترجمانوں کی میٹنگ میں بلایا جاتا ہے ان کو, کہہ رہی وہ سارے ترجمان ہیں. سنیں سر, اب پہلے ہم شروع کرتے ہیں جو زبیر صاحب نے بات کی. کیا آپ کے اکاؤنٹ میں 50,000 5 لاکھ 50 لاکھ روپے آ جائے, آپ سے سوال کریں, آپ کہیں مجھے نہیں پتا, کیا سیٹسفیکٹری جواب ہے؟ کیا آپ ایگریمنٹ کر کے 9 سال ملک سے شرافت دودھ کی نہریں بہا کے, ایماندار آدمی تھے, ایگریمنٹ کر کے بھاگ جائیں, اس سے مکر جائیں؟ سعودی عربیہ, نواز شریف لندن میں ایگریمنٹ کر کے, نواز شریف سعودی عربیہ گئے, کوئی جرم نہیں تھا, کوئی گناہ نہیں کیا, کوئی قانون خلاف ورزی نہیں کی, پھر آپ بھاگ گئے, ایگریمنٹ کیا, پھر آپ آئے, پھر آپ کے آنے کے بعد آپ کے سی ایم ہاؤس کے برابر میں ایک اور کیمپ ہاؤس بنتا ہے, اس کے برابر میں ایک اور کیمپ ہاؤس بنتا ہے, ادھر پاپڑ والا, اور وہ آدمی جیسے دنیا پاکستان سے باہر جانا نہیں پڑا. سنیں نا, باہر نہیں گیا. سر یہ بیان بازی کی حد تک کیوں ہے, یہ کورٹوں میں کیوں نظر نہیں آتا, کورٹس کیوں نہیں دیکھ پا رہے ہیں جو آپ لوگوں کو ٹی وی پروگرامز اور پریس کانفرنس میں بتا رہے ہیں؟ کورٹس کا تو نام ہے ترجمان, پھر تو کورٹس نے, آپ حکومت کا ترجمان ہے نا, میں یہ پوچھ رہا ہوں آپ سے, حکومت آ کے مجھے بتا رہی ہے کہ شہباز شریف صاحب کے کام میں کیا میں جسٹس قیوم جیسے ججز اپوائنٹ کر لوں؟ یا تو آپ مجھ سے یہ ایکسپیکٹ کریں, یا میں سیف الرحمان کی طرح نیب کا احتساب کا ادارے میں اپنا بندہ ڈال دوں اور اس سے کہوں کرے. میرے بس میں تو صرف آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. میں سرکاری طور پہ ایز حکومت یہ بتا سکتا ہوں یہ چوری ہوئی, یہ اس اکاؤنٹ کے اندر ہوئی. میں آپ کو کئی ہزار بیلیں بتا سکتا ہوں, یا ریپسٹ کی بیل ہوئی ہے, یا مرڈرر کی بیل ہوئی ہے, یا ویڈیو آنے کے اوپر اس ملک کے اندر ویڈیو ایک آدمی کے جرم کی, وہ ریپ کر رہا ہے, اٹیمپٹ کر رہا ہے, ریپ کر رہا ہے, کہتے ہیں اس کے اوپر وٹنس لے کے آؤ, وہ ویڈیو ہے, اندھے کو نظر آ رہا ہے. میں ابھی آپ کے شو پہ ہوں, میں دنیا کو پتا میں بات کر رہا ہوں, فیصل واؤنڈا ہوں, سینیٹر ہوں, عمران خان کی پارٹی کے لیے بات کر رہا ہوں, کہہ رہے ہیں 2 وٹنس لے کے آؤ. لیکن سر یہ قانون سازی بہتر کریں نا, کیونکہ آپ نے ویڈیو کو ایڈمیسیبل ایویڈنس نہیں بنایا. قانون آپ نے باندھی بنا کے رکھا ہے اس ملک کے اندر پچھلے 35 سال سے. قانون کے اندر آپ نے قانون ایجنسیز, انویسٹیگیٹنگ اداروں میں اپنے خود کے من پسندیدہ لوگوں کو اپوائنٹ کیا, پولیٹیکل اپوائنٹیز ہیں, ان کو پروموٹ کیا آپ نے آؤٹ آف ٹرن. ان کی ایجوکیشن نہیں ہے, ان کا بیک گراؤنڈ نہیں ہے, ان کا ایکسپیرینس نہیں ہے, ان کو انویسٹیگیشن نہیں پتا, ان کو بینک سٹیٹمنٹس پتا نہیں ہے, ان کو آپ نے اپوائنٹ کیا ایز یور پرائیویٹ سرونٹس. اس ملک کے اندر جب یہ نظام آیا, جب میرٹ پہ چیزوں کا فیصلہ ہونے لگا, جب اٹارمنس باڈیز کو آپ نے خود کام کرنے دینا شروع کیا, تو آپ نے کہا خونی انقلاب آ جائے گا. جس جگہ پہ خون کی جگہ حرام کا پانی بھر گیا ہو,
उधर खुद इंकलाब की बात करते हैं, चोरी आप करते हैं, लेकिन बयानिया की बेईमानी जगह आप करते हैं, सुने भाग आप जाते जुबैर हैं, साहब, गालियां आप देते हैं, नैब पे जुबैर साहब जो बात कर रहे हैं, आप मारते हैं, इलेक्शन कमीशन में धौंसबाजी आप करते हैं, जजेस के ऊपर कोर्टों में हमले आप करते हैं, जजेस को ब्लैकमेल आप करते हैं, सवाल मुझसे करते हैं। They have the audacity to question me. They do have audacity to question me. How can they question me? नहीं, लेकिन आप क्या आर्गुमेंट क्या है आर्ग्यूमेंट ये है कि इस मुल्क में निजाम बयानिया मानना पड़ेगा। बाडा साहब, सवाल ये नहीं है, सवाल ये है, देखें हर चीज निजाम के तहत चलेगी ना। बुलाएगी सर, मैं आपसे एग्री कर लूं, FIR बुलाएगी, मैं आपसे हर चीज बुलाएगी, आप पथराव करेंगे। सर सुनो, आप कहते हैं FIR बुलाए, कॉफी भी पिलाए, उसके बाद भी आप कहेंगे मुझे एक सेकंड रुक जाओ। What is harassment? सुने, रुक जाओ। मेरा सवाल ये है कि आपको बागडोर 3 साल दी थी कि आप इस निजाम को ठीक करें। 35 साल का गंदा, 3 साल मुझे कह रहे ठीक करूं। आपने किया क्या ठीक इसमें? भाई तो कैसे करूं मैं गंद? ये देखे ना, आपने तो 90 दिन में ठीक करना। आज FIR ने बुलाया है, FIR ने बुला के ये कहा है भाई बताओ ये पैसे कहां से आए हैं, आप बता दो। ये लो थप्पड़ मारे मुंह पे, ये लो जमहूरी थप्पड़ मार के ये रहा पैसा। कॉफी पिलाने को कहा है, बेड़ियां डाली है, थप्पड़ मारे हैं, टॉर्चर किया है, बल्ब रखा है, खाना नहीं दिया, कन्फाइनमेंट में रख दिया है। ये सब कुछ करते हैं FIR वाले, तो जवाब मिलेगा। इस मुल्क में डर पैदा करोगे तो जवाब मिलेगा। डर पैदा कानूनी तौर पर नहीं है, डर कानून का होता है, डर इदारों का डर कानून की वजह से होता है। कानून का डर इस मुल्क में नहीं है, क्योंकि कानून है ही नहीं। अगर नैब बुलाती है तो आप लीडर बनते हो, क्योंकि 6 महीने बाद आप सीधा चौड़ा करके बाहर निकलते हो, 25 आदमियों में मार्च करते हो। कोर्ट का हर जज ये कह रहा है कि आई एम नॉट आंसरेबल व्हाट द कोर्ट चल, मेरा रेफरेंस पॉइंट क्या है? मैं कहां से, मैं आर्गुमेंट कहां से बनाऊं? मैं एक आपका FIR देखता हूं, दूसरा मैं कोर्ट के फैसले देखता हूं। सर मुझे मैं कोर्ट का फैसला देता हूं, कहते हैं ये क्या कर रहे हैं आप? बात का जवाब दे दें आप, मुझे एक बात का जवाब दे दें। कौन सा वजीर, कौन सा वजीर आजम, कौन सा सेनेटर, किसका बच्चा गटर के ढक्कन ना होने की वजह से मरा है? किसका एक्सीडेंट हुआ है? किसको अस्पताल में गलत इंजेक्शन लगा के मरा है? 35 साल में मुझे बताए। वजीरों के लिए, सियासतदानों के लिए हर कुछ दूसरी है। हम 4 हाथ 4 टांगों से पैदा हुए। मैं आपकी हर बात से अग्री भी कर लूं, तो मैं अग्री करके मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूं कि कानून, कोई ज़ाब्ता, कोई तरीकाकार होना चाहिए ना। आपका प्रोग्राम ये होना चाहिए आज का कि इस मुल्क में आप जैसे लोग की मौजूदगी में कानून का जनाजा हो रहा है ना। ये काम सुप्रीम कोर्ट का मेरा नहीं है भाई, हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट का काम है, मेरा काम नहीं है कानून करना। एज ए सोसाइटी, एज पाकिस्तानीज हमारा काम है। लेजिस्लेशन ये नहीं करने देते। आज कानून बनाने के लिए आपके पास, आप लेजिस्लेट करें तो सही। आज कानून बना, रेपिस्ट के लिए कैस्ट्रेशन कानून लाए, खड़े हो गए, ये अलमदार बन गए उसके ह्यूमन राइट्स के। इस मुल्क में क्या करेंगे? क्या करेंगे आप इस मुल्क के? जुबैर साहब, फिर आपको असेंबली में जाके अगर बहुत टाइम है, आप दोनों ही हैं जुबैर साहब, कोई और नहीं है। इस मुल्क में 50,000 आदमियों को सरेआम फांसी नहीं दी गई। डर ये मैं क्या जो बाइडेन को बोलूं, मैं बोरिस जॉनसन को कहूं कि ये करे? आप अजीब बात करें, आपको गवर्नमेंट, आपको लोगों ने दी है, करें ये सारा। भाई 2/3 मेजॉरिटी है मेरे पास, सिंपल मेजॉरिटी है। कानून के ऊपर खड़ा होता तो शिके चेंज करने आए थे कि मेरे लोगों को बचाओ, नवाज शरीफ को बचाओ। जुबैर साहब, 34 नैब की शिके चेंज कर दो। व्हाट आर यू टॉकिंग? आपको नहीं पता? जुबैर साहब, इस मुल्क के बारे में एक तो बात हकीकत है, और वो हकीकत यह है कि ये मुल्क ज़ाब्तों के मुताबिक नहीं चला करता। ये इस मुल्क में प्रॉब्लम्स हैं। जिस तरह आपने 2 केसेस इनके बताए, जिसमें फॉरेन फंडिंग केस या BRT बताया कि इन दोनों के बारे में जब किसी ने जवाब नहीं देना होता, बड़े सीना तान के जवाब नहीं मिलते। लेकिन फिर 25 अरब अकाउंट में जाए, उसका भी सीना तान के जवाब नहीं मिलते। दूसरे केसेस हैं एवनफील्ड अपार्टमेंट के, उसमें भी जवाब नहीं मिलते। जवाब कोई नहीं देता, सियासी बयानिए बनते हैं यहां पर। अनफॉर्चुनेटली हर पार्टी यहां पर सियासी बयानियां बनाती है अपना। काशिफ, माजरत के साथ, देयर इज नो कंपैरिजन बिटवीन द टू। पहली बात यह है कि वी हैव गॉन थ्रू द ग्रिलिंग एंड ब्रूटैलिटी ऑफ नैब एंड दिस फैसिस्ट गवर्नमेंट इन द लास्ट 3 years। हम वो उस सारे, आप कह रहे हैं जवाब नहीं देते, हमें जब जेलों में डाला जाता है तो वो उसके बाद हम कोर्ट में कौन सी कचहरी है जिसमें हम कहते हैं कि जी हम नहीं आएंगे? हम जाते भी हैं, हम उनके हिसाब से इंतजार करते हैं ये फैसला दें। अभी आपने इनको टाइम दिया, इन्होंने इतनी चीखें मारी हैं, इतनी चीखें मारी हैं, लेकिन एक बेसिक निकलनी चाहिए। जुबैर भाई, खुदा की कसम, FIA को थप्पड़ मार के, बेड़ियां और हाथों में हथकड़ियां डाल के, घसीट के गिरेबान से गरीब की तरह एहतसाब करते। यही शहबाज शरीफ वहीं बैठ के जवाब देता, इतराफ करके सबूत भी लेके आता। क्योंकि हम लोग सियासी लोग हैं, हम पे कोई सवाल करेगा तो हम पूरी जमहूरियत का। मैं जुबैर साहब को सुनो जरा। लेकिन जुबैर साहब, आज नहीं, मैं इसका जवाब देना चाहता हूं। मैं इसका जवाब देना, मैं इसका जवाब, ये कह रहे हैं कि बात भी करना, बीमारी पे काशिफ, सॉरी,
फैसल, लेट्स एग्री लाइक डिसेंट जी अपनी अपनी बारी पे, अपनी अपनी बारी पे। I am very decent, Zubair bhai, and because you are sitting, I am acting very decent. थोड़ी सी you know my tendency थोड़ी and सी capacity डिसेंसी तो also. शो करे ना ना। वो कह रहे हैं अपनी अपनी बारी में बोले, जो मर्जी करें, लेकिन अपनी बारी पे चले पहले तो थोड़ा सा पहले अपनी अपनी बारी में बोले। में। वेल आई एग्री विद हिम, अपनी अपनी बारी में बोले। जुबैर साहब बोले, आपने जवाब देना, आपको पूरा टाइम मिलेगा। जो मर्जी बोले। जी जुबैर साहब। अभी इन्होंने कहा कि घसीट के हथकड़ियां लगा के मैं देखता हूं कि जवाब कौन नहीं देता। फिर इमरान खान के लिए भी ये असूल होना चाहिए, क्योंकि फॉरेन फंडिंग केस में वो ही इज द सिग्नेटरी, आरिफ अलवी इज द सिग्नेटरी। फिर आर यू रेडी फॉर दैट कि जी उनके साथ भी यही होना चाहिए कि 6.5 साल 7 साल हो चुके हैं, वो जवाब नहीं दे रहे, बीआरटी में जवाब नहीं दे रहे। आपके जो डिप्टी स्पीकर हैं वो डिस्क्वालीफाई हो चुके हैं, उन्होंने स्टे लिया हुआ है, फिर उनको भी हथकड़ियां लगा के दूसरा स्टे पे रहे हैं जुबैर साहब। कोई गल नहीं, आगे चल। मैं तो एक सेकंड, मैं तो कह ही नहीं रहा कि ये इनकी तरह का निजाम, तो मैं कह ही नहीं रहा। दिस इज अ फैसिस्ट रजीम दैट ही इज सजेस्टिंग कि जी सबको टांग दिया जाए, मार दिया जाए। ये कौन से मुल्क में? पाकिस्तान का एक आइन है। प्लीज, आई एम नॉट रेडी टू कम टू दिस लेवल के जहां हम ये कहें कि पाकिस्तान में एक जंगल लॉ हो जिसमें आप सबको हथकड़ियां पहना के घसीटना शुरू करते हैं और इनके बकौल 5,000 लोगों को। लेकिन जुबैर साहब, कोई कानून तो हो ना। कौन सा मसला ये, मैं निजाम? आपसे इस बात पे एग्री करता हूं कि जंगल का निजाम नहीं होना चाहिए, पर कोई निजाम तो होना चाहिए ना साहब। ये सवालों के जो जवाब भाई हैं, तो निजाम हमने रोका हुआ है, आना चाहिए ना। काशिफ एक सेकंड, ये एक अजम्पशन है कि आप ये कह रहे हैं, और एक बहुत ये आप से मुराद ये है कि ये फैसल वाडा और इनकी हुकूमत कि जी केस है हमारे पास, लेकिन वो वहां प्रूफ नहीं हो सकता। और भाई हमने आपके केस प्रूफ करने में कोई हिचकिचाहट की है? मैं फैसल वाडा को चैलेंज करता हूं कि नेक्स्ट टाइम अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में किसी का केस चल रहा होगा ना, ये वहां आ जाएं और नैब वालों की हालत देख लें कि नैब वालों से जो सवाल पूछा जाता है कि केस कहां है। अब आप ये कह रहे हैं कि केस है, 25 बिलियन आप टॉक शो में तो बैठ के बात करते हैं। और दूसरी बात ये, कौन सा इदारा है? मुझे अभी ये फैसल वाडा एक पढ़े लिखे सेनेटर है ना, ये मुझे बताएं कि एंटी करप्शन का इदारा है कौन सा? अगर पहले एफबीआर में होके जाएं, फिर एससीसीपी में होके जाएं, स्टेट बैंक में होके जाएं, नैब में होके जाएं, अपनी जुरिसडिक्शन, अब सबकी अपनी अपनी जुरिसडिक्शन है। नहीं तो ये इनसे जवाब तो लेना, ये जो इतनी चीखें मनी लॉन्ड्रिंग एफआईए की जुरिसडिक्शन है। जवाब देना, मनी लॉन्ड्रिंग इनसे पूछे ना कि ये बीआरटी में क्यों इन्होंने स्टे लिया हुआ है, ये फॉरेन फंडिंग केस में क्यों स्टे, व्हाट अबाउट हिम अभी कब तक चलेगा? देखिए, ताकि हमें भी गाइडलाइंस मिल जाए। व्हाट अबाउट हिम? नो, ही हैज टू आंसर दिस। नो, बट एवरीबॉडी हैज टू आंसर। ये तो मैं आपसे एग्री कर रहा हूं कि सबको जवाब देना है, बट आपसे जब सवाल पूछते हैं यार, नहीं तो ये 25 अरब आप कहते हैं, इनको कहें ये जवाब दें। लेकिन दिस इज व्हाट अबाउटिज्म ना जुबैर साहब, कि आपसे जब सवाल पूछे कि 25 अरब, आप कहते हैं मेरा 25 अरब छोड़ो, पहले उससे बीआरटी का जवाब लो। शाहिद खान अब्बासी का पूछा, शहबाज शरीफ का पूछा, मैंने तो सारे जवाब दिए। इनसे पूछे ना कि ये जवाब क्यों नहीं देते? हम तो कह रहे हैं आपने जवाब दिया, मुझे ये बताएं सर। चलें, आपने अगर जवाब दिया तो ये जवाब तो दिया होगा कि 25 अरब अकाउंट में आए हैं कि नहीं। पहला जवाब ही यही है। क्या जवाब दिया आपने? क्या मेरे से पूछ रहे? जी आप ही से पूछ रहे जी। एक तो ये जो आप 25 अरब कहना, ये मफरूजा है। पहली बात ये है, नैब ने केस बनाया था, नैब ने इनकार कर दे, कोई 25 अरब अकाउंट में नहीं आया। सर बेसिक सवाल है, क्या 25 अरब अकाउंट में आया है या नहीं आया? डिटेल काशिफ, डिटेल जजमेंट पढ़ लें, उसमें लिखा हुआ है कि कोई एक गैर कानूनी काम नहीं किया गया, एक भी गैर कानूनी काम नहीं किया गया। आप कह रहे हैं जी 25 अरब आया, उन्होंने जवाब देने से इनकार कर दिया। ये कहां हुआ है? सर ये एफआईए कह रहा है ना, कौन से केस में लिखा हुआ है? तो किसने लिखा है? कह रहा है, मैं आपसे ये पूछ रहा हूं, आप ये कह रहे 25 अरब आया लेकिन लीगल तरीके से आया। दैट्स व्हाट यू से। नहीं, एक तो पहली बात तो ये है कि मैं शहबाज शरीफ के अकाउंट्स की नहीं वो बात कर रहा, मैं तो उस जजमेंट की, और केस फाइल हुआ था। दो चीजें ना, एक केस फाइल हुआ था और एक जजमेंट है। यही दो चीजें ना जिसके बेसिस पर, बुनियाद पर आप और मैं बैठ के बात कर सकते हैं। वो कह रहे हैं, बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है वाडा साहब ने आपके कमेंट पर सर। वो कहते हैं कि आई एम एक्सेप्टिंग के 25 अरब आया एंड आई एम डिनाइंग के 25 अरब नहीं आया। यानी मैं मानता हूं आया और मैं नहीं मानता। मैंने कहा कि मुझे पहली बात यह कि 25 अरब हो, 5 अरब हो, 50 अरब हो, शहबाज शरीफ ने कोई गैर कानूनी काम नहीं किया और इसकी गवाही दी है एफबीआर। तो आप ये कह रहे हैं 25 अरब आया है लेकिन कानूनी तरीके से आया, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने
4 بڑے اداروں نے گواہی دی ہے کہ انہوں نے کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا. اب آپ میرے سے کہہ رہے ہیں کہ جی آیا میں ان سے پوچھ لوں گا, مجھے نہیں پتا. بٹ all I am saying is he's gone through Supreme Court of Pakistan, he's gone through High Court, he's gone through NAB, he's gone through High Court of Pakistan, he's gone through SCCP. اب آپ نے کرنا کیا ہے ان کے سوائے ان کے جو مفروضے ہیں کہ جی گھسیٹ کے ہتھکڑیاں پہنا کے, لیکن یہ جواب دے دینا مجھے. فورن فنڈنگ کیس میں تو اماؤنٹ کا بھی نہیں پوچھ رہا, کیوں چھپاتے ہیں؟ جواب دے دیں, ابھی بیٹھ کے دیتے ہیں کورٹ کو چھوڑ. ایک بریک کے بعد یہ لے لیتے ہیں جی, آپ ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آپ کے ساتھ ویلکم بیک. ناظرین, پہلے فورن فنڈنگ کا اگر انہوں نے آپ پہ ایک سوال چھوڑا تھا بریک سے پہلے, اس کا جواب دے دیں کہ وائی از اٹ کہ آپ ان سے کہتے ہیں وہ جواب نہیں دیتے, وہ آپ سے کہتے ہیں آپ جواب نہیں, آپ کیوں نہیں اپنے جواب دے رہے؟ دیکھیں کاشف صاحب, پہلے زبیر صاحب نے نواز شریف صاحب کی باتیں کی اپنے لیڈر کی, اور عمران خان صاحب کے جواب مانگا. پہلے آپ بتائیں, عمران خان تو پیدائش سے لے کر اب تک نیشنلی ریکگنائز آدمی ہے, ٹھیک ہے, تو اس کی انکم کے بارے میں اور اس کی ذات کے بارے میں اور اس کے کیریکٹر کے بارے میں اور اس کی ذہانت کے بارے میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے صادق اور امین الیکشن کمیشن کو ڈیسائیڈ کرنے دینا, یہ کیس تو الیکشن کمیشن کے سامنے ہے. میرا مدعا سن لیں, اگر آپ ایک آدمی کی ذات پہ بات کر رہے ہیں تو اس کو صادق اور امین سپریم کورٹ نے کہا. آپ کے لیڈر جو مفروری میں ہے, اشتہاری ہے, ان کو کنوکٹ کیا سپریم کورٹ نے. تو پہلے تو نااہل کیا, کنوکٹ نہیں کیا. چلے نااہلی اور کنوکشن میں بہت فرق ہے. سزا کاشف چھوڑ دیں, یہ جواب نہیں دیں گے. اچھا, ایک یہ اس کا جواب تو کوئی نہیں دینا نا, دوسرا یہ کہ عمران خان صاحب کی پارٹی کو 1.5 کروڑ آدمیوں نے یہ ادھر ادھر بھاگیں گے, 2 روپے دیے, 100 روپے دیے, 2 کروڑ روپے دیے. ہاؤ ڈو یو ایکسپیکٹ کہ عمران خان کا جواب دے گا؟ اس کا جواب پارٹی کے آڈیٹڈ فنڈز ہوتے ہیں نا, لیکن آپ آڈیٹ رپورٹ دے گی نا, آپ سبمٹ کرا رہے ہیں, آپ اس کے سامنے جا کے یہ کر سکتے ہیں, ہم سبمٹ کرا رہے ہیں. ٹھیک, اب ذرا آگے آ جائیں. مریم نواز صاحب نے ایک بیان دیا, ذرا وہ بیان آپ کو 2 بیان دیے ویسے. کشمیر میں پچھلے ہفتے تک کم از کم یہ بحث ہو رہی تھی کہ شاید اسٹیبلشمنٹ کا ذکر جان بوجھ کر ایک پالیسی کے تحت کم کر دیا گیا ہے. مریم نواز صاحبہ لیڈ کر رہی ہیں. پہلے کہا گیا تھا کہ شہباز شریف صاحب جائیں گے. دوسرا بڑا سوال یہ کہ شہباز صاحب فارغ ہو گئے ہیں کشمیر کی کیمپین سے, پوری پریس ریلیز بھی آئی تھی. اب کہا جائے گا کہ کمر میں درد ہے, وہ ظاہر ہے, لیکن کیا کہا مریم نواز شریف صاحبہ نے, سنیے. نواز شریف نے جن لوگوں پر تنقید کی اس کو کسی ادارے پر تنقید کا نام نہ دیا جائے. ان لوگوں نے جو کام کیے اس کا اداروں کو خود بھی اس کا نقصان پہنچا ہے. اگر اب پاکستان کی ترقی کا راستہ اپنانا ہے تو اداروں کو بھی نواز شریف کے بیانیے پر چلنا ہوگا. ابھی میں دوسرا بھی سنا دیتا ہوں, پہلے اس کو میں سنا دیتا ہوں. زبیر صاحب بڑا پولائٹ, پہلے میں نے جیسے پہلے کہا کہ بڑا پولائٹ ایک ان کا اس کا ریزن ہے نا سر, میں پہلے دے دوں, زبیر صاحب کے لیے آسانی ہو جائے گی. سلیکٹڈ ہو گیا, سلیکٹر نکل گیا ہے. پرابلم یہ ہے کہ اس وقت تک ان کو خود نہیں پتا کہ ان کی لیڈرشپ / وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹس کون ہے. احسن اقبال وہ اپنا ریزیومے لے کے پھر رہا ہے, شہباز شریف اپنا ریزیومے لے کے پھر رہا ہے, مریم نواز اپنا ریزیومے لے کے پھر رہی ہے, 2 اور بھی ہیں, ٹھیک ہے, 2 اور بھی ہے. یہ 4-5 تو ابھی صرف لیڈرشپ اور وزیر اعظم کا ریزیومے لے کے چل رہے ہیں. تو ریٹریو ان کو ایسا لگا کہ شاید یہاں تعریف کرنے سے اسٹیبلشمنٹ کی, جن کو ان کا والد گالیاں دیتا تھا, کہیں شہباز سے ٹلٹ ادھر ہو جائے. اچھا, شہباز شریف جب گئے میٹنگ کے اندر تو انہوں نے بھی قصیدے پڑھ دیے, ٹھیک ہے, انہوں نے اپنا ریزیومے آگے رکھ دیا. تو ابھی تو مسئلہ یہ ہے کہ اس احسن اقبال اکا ببوا صاحب جو ہے وہ روز شیشے میں اپنے آپ سے تیل لگا کے بات کرتے ہیں, ٹائی لگا کے, کہ میں ملک کا وزیر اعظم. ان کا ریزیومے اگر آپ سنیں گے تو آپ ضیاء الحق کے پیچھے کھڑے ہو کے جو انہوں نے نعتیں پڑھی ان کو آپ بھول جائیں گے. جوانی میں جو انہوں نے کارنامے انجام دیے چمچا گیری کے اور مکھن بازی کے, وہ احسن اقبال نے اس وقت ریکارڈ توڑے ہوئے. ان کا ریزیومے یہاں سے شروع کریں گے, سڑک تک آپ کو ان کا ریزیومے ملے گا. زبیر صاحب سے کہے کہ وہ شہباز شریف, مریم نواز شریف, اسحاق ڈار, احسن اقبال اور بلا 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 جتنے وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹس ہیں سب کے ترجمان بنے گے, کیونکہ انہوں نے ٹھیکہ اٹھایا ہے. باقی تو پوری پارٹی ابھی پیچھے ہٹی ہوئی ملتی ہی نہیں ہے ٹاک شوز کے لیے. وہ کہتے ہیں شہباز کے پیچھے کھڑا ہونا ہے, اگلے دن مریم کے پیچھے کھڑا ہونا ہے. اچھا, مریم نواز نہیں, لیکن آپ کو مجھے لاجک سمجھ نہیں آیا نا, آپ کیا کہہ رہے ہیں مریم نواز صاحبہ کی سافٹنس کی وجہ کیا ہے؟ ان کے ذہن میں اب یہ آ گیا ہے, یہ وہ جو مفاہمتی سیاست کا معاملہ ہے. ان کو لگتا ہے کہ گیٹ نمبر 4 سے جدھر سے ان کے والد بنے تھے جیلانی اور ضیاء الحق کے, انہوں نے اب مان لیا کہ ادھر ہی جاؤ کہ شہباز نہ آ جائے. وہ شہباز آگے ایسا, اور شہباز صاحب کو روکنے کے لیے سارا کچھ ہو رہا ہے. سارے کینڈیڈیٹس ہیں نا. جی زبیر صاحب, یہ لاجک دے رہے ہیں
वाडा साहब, आपको और समझ जुबैर आया? साहब की तर्जुमानी का सब आप बताया करें कि मोहम्मद इनकी जुबैर कौन logic है, तो इस मुझे हंसी आती है। तर्जुमान है। अच्छा, अच्छा, एक तो मुझे हंसी आती है सीरियसली, मुझे कोई वो नहीं होता कि मैं गुस्सा मुझे आ गया है। एहसन इकबाल साहब को बीच में ले आए, कभी उन्होंने क्लेम नहीं किया कि जी ही इज अ कैंडिडेट फॉर प्राइम मिनिस्टर। दिल में तो आप भी हैं, लेकिन कोई बात नहीं, मैं जाने देता हूँ। ना गवर्नर किया था। नहीं, अगली बार के He's one प्रेसिडेंट of के the लिए most- है यार, आप तो बिल्कुल हाँ। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, ये last time भी मोहम्मद बनते बनते रह गए। ब्रैकेट तर्जुमान फलाना। देखिए जुबैर भाई, मैं आपकी मार्केटिंग कर रहा हूँ, यू शुड पे मी फॉर दिस। लगता है तुसी इन्हां दी प्रेसिडेंसी दे पीछे पै गए हो। नहीं जुबैर साहब चले पहले ये बताइए, क्या ये खबर ठीक है कि आप लास्ट टाइम भी प्रेसिडेंट बनते रह गए? जुबैर भाई ने अपनी जो बालों का स्टाइल है और मूंछों का स्टाइल है वो भी प्रेसिडेंट वाला कर लिया, देखे। और मुस्कुराहट कैसी है ये प्रेसिडेंट के ऊपर, ये देखे कितना खिलखिला के हंसे। देखिए जुबैर भाई, मैं आपको इतना जानता हूँ। What kind of a show is this, यार? This is a funny With show. all seriousness, I mean, let me just say. I think I should एक leave तो and इन्होंने you should खुद talk. आज यार फैसल, अच्छा, let him speak. let me answer. पहली बात ये, मैं इसलिए एहसन इकबाल का नाम लेके बात कर रहा हूँ क्योंकि जाहिर सी बात है इन्होंने उस किस्म के इल्ज़ाम लगाए हैं कि मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं उस चीज़ को क्लैरिफाई करूँ। एहसन इकबाल इज़ वन ऑफ द मोस्ट एजुकेटेड, ऑनेस्ट, डेडिकेटेड पॉलिटिशियंस अक्रॉस ऑल पॉलिटिकल पार्टीज। आज तो लग रहा है आपका शो ही कोई फनी शो है। उनका व्यू है, सुन ले यार। अच्छा, देखिए जो उनकी दिल की आवाज में सुन रहा हूँ ना अपने कान में एहसन इकबाल के बारे में, वो टोटली ऑपोजिट है। ये तो पार्टी का दिल की आवाज नहीं, अभी जो आवाज आ रही है फिलहाल उस तक रहते हैं। जी जुबैर साहब, मेरा फर्ज है उसको क्लैरिफाई करना। जुबैर भाई दूसरी कंफ्यूज हो बात गए। ये है कि हमारी पार्टी जो है इस वक्त दीवार के साथ लगी हुई है। नो वन इज टॉकिंग अबाउट पोजीशंस। हमें इससे बाहर हम कुछ भी नहीं मांग रहे, ना कोई मिनिस्ट्री मांग रहा है, ना कोई प्राइम मिनिस्टरशिप मांग रहा है, ना कोई और चीज मांग रहा है। राइट नाउ वी आर फाइटिंग। तो जुबैर साहब आप मुझे ये बता रहे हैं कि the लंदन जाके fundamentals of- मियां साहब को किसी ने अपना नाम तजवीज़ नहीं किया था कि अगर मान जाएं तो मुझे वज़ीर आज़म बनाने को तैयार? ये रिसेंट, कब की बात कर रहे हैं? ये कोई साल 1.5 साल पहले की। नॉट दैट आई एम अवेयर ऑफ, मुझे Deny बिल्कुल नहीं भी किया नहीं था पता। और वैसे। इस वक्त प्राइम मिनिस्टरशिप, मतलब मेरा अपना जाती Deny ख्याल नहीं ये किया है था साहब। कि हम मजाक की तरह तो कोई बात कर सकते हैं, लेकिन इस वक्त अगर कोई सीरियसली बैठ के ये बातें करेगा, भाई पहले आपके केसेस बने हुए हैं, जेलों में लोग बैठे हुए थे, रेफरेंसेस बन रहे हैं, FIA पीछे पड़ी हुई है, इमरान खान एक फैसिस्ट हुक्मरान आप पीछे पड़ा हुआ है, शहजाद अकबर है, उनसे हम सिर्फ ये मांग रहे हैं कि हमें इवन प्लेइंग फील्ड में, लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए। वो तो खैर आपका राइट है, सियासत करें That's your जो right. आइन में लिखा हुआ है। एब्सोल्यूट। अब ये बताएं सर, जहां तक मरियम तकरीरों नवाज पे आ के जाए, बयान का तकरीरों पे मेरा आ ख्याल जाए है- जरा, मैं फिर फ्रेज कर दूं जी। सवाल लोगों के लिए। एक सॉफ्टनेस नजर आ रही है, वो जो सख्ती थी जुबान में और बयान में, वो सख्ती निकल गई है। मैं आपको सुनाना चाहूंगा, मुझे अपनी फौज से प्यार है और नहीं, फौज से प्यार भी आ गया लगाया। मैं वो लगाता हूं, लेकिन इस तरह के बयान क्योंकि वो उसको रख रहे थोड़ी टेक्निकल की वजह की वजह से मैं नहीं, बट देयर इज दैट, वो एक तब्दीली नजर आ रही है। ये मरियम नवाज का बयान है कि मुझे अपनी फौज से प्यार है। हाँ, और कहा कि हम अफराद की को इदारे ना समझा जाए। ओके, तो क्या कश्मीर के इलेक्शन की वजह से जुबैर साहब आपको लगता है कि वहां पर एक्सेप्टेंस ना हो इस तरह के बयानात की, इस वजह से सॉफ्टनेस आई है इस इलेक्शन कैंपेन में? ये प्रिंसिपल हमेशा से रहा है और हर पॉलिटिकल लीडर कर रहा है। मैं आपको फॉर एग्जांपल मैं सुना देता हूं जुबैर साहब, एक सेकंड रुक जाए, मैं जरा वो जो बार बार वो बयान करें सुन लीजिएगा। मेरे लीपा के बहन भाइयों, मेरा एक बेटा है, उसका नाम है मोहम्मद जुनेद। मुझे हर उस बच्चे में जो पाक फौज की वर्दी पहनकर खड़ा था, अपने घर वालों से दूर, क्योंकि यहाँ फोन के सिग्नल्स तो आते नहीं, तो अपने घर वालों से कट के खड़ा था, वतन की हिफाजत के लिए खड़ा था। मुझे उन बच्चों पर जो वर्दी में मलबूस थे पाक फौज के जवान, मुझे उन पर बहुत प्यार आया। क्या कर रहे हैं आप हाथ हिला के किसके नारों का? मैं जवाब दे दूं? नहीं, मैं जुबैर साहब को मेरा नहीं, मजाक नहीं करना, नहीं, मुझे जवाब देना असली में सीरियस बात है। मैं जरा जुबैर साहब बेशक बोल रहे हैं, इट्स इंपॉर्टेंट फॉर मी टू, या आई नो आई स्टार्ट विद दैट, लेट हिम डू दैट। जुबैर साहब, देयर इज अ सॉफ्टनेस, आप इससे एग्री करेंगे? देखें, बिल्कुल एग्री करूंगा, और हमेशा से ये प्रिंसिपल रहा है, हमारी पार्टी का भी है और मेरा ख्याल है हर पार्टी का होना चाहिए। सर लेकिन गुजरांवाला में तो ये प्रिंसिपल नजर नहीं आया था। नहीं, इंडिविजुअल्स की बात हो रही थी, इंडिविजुअल्स की बात हो रही थी। ये उसी तरह से है कि सिटिंग चीफ जस्टिस पर इमरान खान ने कहा था कि इफ्तिखार चौधरी बेशर्म आदमी है,
اور انہوں نے ایک جلسے میں ایک بریگیڈیئر کا نام لے کے کہا تھا کہ جنہوں نے 2013 میں عمران خان کے بقول دھاندلی کی تھی. پورے ادارے کو نہیں کہہ رہے تھے, وہ ایک انڈیویجول کو کہہ رہے تھے. جب وہ جنرل مشرف کو, جو آرمی چیف تھے, ان کو بھرپور تنقید کا نشانہ بناتے تھے, تو وہ پوری فوج کو نہیں کرتے تھے. وہ انڈیا میں بیٹھ کے جنرل مشرف کی کلاس لیتے تھے یا آئی ایس آئی کے چیف کی کلاس لیتے تھے اس وقت جب وہ اپوزیشن میں تھے. تو وہ ادارے کو کبھی بھی کوئی, اور کیسے کر سکتے ہیں؟ مطلب دیکھیں نا, مجھے آپ سے گلہ شکوہ ہو سکتا ہے, پورے آپ کے ادارے سے کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ کے ادارے میں بہت اچھے لوگ ہیں, بڑے اچھے کام بھی کر رہے ہیں. میں اگر کرٹیسائز کروں گا کہ جی مجھے کاشف سے ایشو ہے, تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے میں ہر ایک کو دشمن اپنا قرار دینا شروع کر دوں گا. اینڈ وی سیریسلی, آئی مین یو آر آسکنگ, I understand what I understand your point. کہ میں I understand your point. لیکن سر صرف مسئلہ یہ کہ ایک زبان میں سختی نظر آتی تھی, جس طریقے سے بات ہوتی تھی ایسا لگتا تھا کہ بہت غصہ ہے. میاں صاحب, مریم نواز شریف صاحبہ, سلیکٹرز, تم سب دیکھ لو, تمہیں دھیان رکھو. اور اب یہ ہے کہ ہم تو بات فوج کی تو کر ہی نہیں رہے, ہم نے چند لوگوں کا کہا ہے اور بیانیے کا. سو دیٹس ایک منٹ میں آپ ذرا جواب دیں, میں بریک لیں گے اس کے. کاشف صاحب, انہوں نے فرمایا مریم نواز نے کہ محمد جنید پھر سرنیم کھا گئی. مجھے فوجی نے, بھائی فوجی کا بیٹا ہے وہ, کیپٹن صفدر. فوج دیکھیں, والد کو پیار جنرل جیلانی, فوج, جنرل ضیاء الحق, فوج. بیٹی کو کیپٹن صفدر صاحب سے شادی کی انہوں نے, فوج. بیٹا جنید, محمد جنید ابلیغ صفدر, وہ بھی فوجی کا بیٹا. تو فوج کا پیار چھپا ہی نہیں چھپتا. لیکن یہ آپ کیوں آیا پیار؟ کیونکہ پرانے ریٹائرک کی بلیک میلنگ سے کام نہیں بنا. انہوں نے بلیک میل کرنے کی, جیسے اس جج کی ویڈیو نکال کے بلیک میل کیا, اس کو جاتی عمرہ بلایا, اس کو So you're saying there's a change in strategy? Absolutely. زبیر صاحب, quick response to this 10 seconds. Is that strategy کی change ہے یہ جو softness؟ آج آپ اقتدار دے دیں, کبھی آج آپ اقتدار دے دیں, مریم کے کیسز وڈرا کر لیں یا اس کو چھٹی کرا دیں کورٹ سے. چھوٹے کیسز وڈرا کریں گے تو ہم تعریف ہی کریں گے, اور کیا کریں گے؟ جمہوریت بہترین, نواز شریف, پاکستان بہترین, سب کچھ بہترین. یہ ملک, یہ سارا گیم جو ہو رہا ہے, سوری جی فیصل واڈا, یہ اس ملک میں 35 سال فوج کی حکومت رہی ہے, بیہائنڈ دا سین بھی ہوتی رہی ہیں چیزیں. سو ہم جب ڈیبیٹ کرتے تو میرا اوپینین ہو سکتا ہے آپ کے اوپینین سے مختلف ہو, لیکن آپ یہ نہیں کر سکتے کہ اس کو کارپیٹ کے نیچے ڈال کے ہسٹری سے غائب کروا دیں. میں آپ کی بات کو اس لیے کاٹوں گا ادھر, اگر میں آپ کے بارے میں, اگر میں اس گلاس کو برا کہتا ہوں, لیکن زبیر میں اس صاحب گلاس کو برا کر کے کل یہ نہیں کہہ سکتا کہ گلاس اچھا ہے, اس کا مطلب چینج ان پالیسی ہے. یہ وائی, اس کا جواب آپ دیں. زبیر صاحب, میں ایک اور سوال, آج خواجہ آصف صاحب نے اسمبلی میں بھی بڑی انٹرسٹنگ تقریر کی, بریک کے بعد میں اس پہ آتا ہوں. خواجہ آصف صاحب نے ایک تو پارلیمنٹ کے کردار کی بات کی, دوسرا انہوں نے کہا تاریخ میں کبھی فیئر الیکشنز نہیں ہوئے. دیکھیں, آپ جب جیت کے بھی آئے تب بھی فیئر الیکشن نہیں ہوئے, آپ کو جتوایا بھی گیا ہے, آپ کو اصغر خان کیس بھی یاد ہوگا. آج بھی ایڈمیشن ہے کہ الیکشنز ٹھیک نہیں ہوئے ہیں. جب آپ کی باری خراب ہوتے تھے اس ٹائم بھی اگر پوزیشن لی جاتی تو شاید آج ہم بہت بہتر جگہ پہ ہوتے. لیکن بینیفیشری ہمیشہ الیکشنز کو فری اینڈ فیئر کہتا. میاں صاحب نے 2013 کے الیکشنز کو فری اینڈ فیئر کہا تھا. بریک کے بعد کچھ لیڈر سے سیکیورٹی واپس لے لی گئی. میں پروگرام سے پہلے بھی واڈا صاحب سے اس کا ذکر کر رہا تھا کہ, اور یہ میں نے پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا کہ سیکیورٹی اس بنیاد پہ نہ دیں کہ کون, بلکہ اس بنیاد پہ کہ تھریٹ کس کو کتنا ہے. کیا یہ فیصلہ ٹھیک ہے؟ بریک کے بعد نظر ہے اس کے اوپر, کیونکہ میں نے سنا, میں پڑھ رہا تھا اخبار میں کہ کے پی کے لیڈرز, ایمل ولی خان, آپ کو پتا ہے کہ اے این پی کے کتنے لیڈرز کو شہید کیا گیا, بلور صاحب اور ہارون بلور وغیرہ, بہت سے لوگوں کے اوپر حملے ہوئے. اسی طرح بڑے لیڈر, سیکیورٹی ان کی تھریٹ ہے ان کو. کیا یہ فیصلہ سیاسی ہے یا واقعی ایسا ہونا چاہیے؟ ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. زبیر صاحب, یہ ایک سوال رہ گیا, شہباز شریف صاحب نہیں جائیں گے اب یہ جو الیکشن کیمپین ہے آزاد کشمیر کے اس میں؟ جی دیکھیں, یہ جو پرسوں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں کشمیر میں تھا, پہلی بات تو یہ ہے کہ کشمیر کا جو پورا وہ کیمپین ہے, بہت ہی کئی روڈز وغیرہ تو ایسی ہیں ٹریچرس ہیں, اور سارا کچھ ظاہر ہے آپ کے جیپ یا کار میں ہی آپ کو سفر کرنا پڑتا ہے. تو شہباز شریف کا آپ کو پتہ ہے کہ کمر کے حوالے سے, بٹ ایز آئی ٹاک ناؤ دیر آر اسٹل ریلیز پلانڈ فار شہباز شریف صاحب, کیونکہ وہ صدر ہیں, ان کا جانا وہاں بنتا بھی ہے. سو یہ نہیں ہے کہ جی مریم جائیں گے تو شہباز صاحب نہیں جائیں گے, بٹ اگر جہاں بھی وہ ایسے علاقے ہیں جہاں کیمپین ان کو کرنے میں کوئی ایسا ایشو نہیں ہے ہیلتھ کے پوائنٹ آف ویو سے, وہ بالکل جائیں گے. سیکیورٹی میں زبیر صاحب کو ذرا جواب دے دوں کہ وہ بتا سکتے ہیں کہ شہباز شریف کو بیماری کیا ہے؟ کمر کا درد ہے. اچھا,
تو 4 گھنٹے جو اسمبلی میں وہ آ کے بول رہے ہیں اس کو کمر قاعدہ چلا گیا. کمر قاعدہ تو بہانہ ہے نا باہر جانے کا, وہاں سے آشیرواد لینے کا کہ اس بار میری باری ہے. دیکھیں فیکچوئل بات کریں, شہباز شریف صاحب کو جیپ میں چلنا مشکل ہو رہا ہے, حکم کریں آپ زبیر صاحب. یار اس سے زیادہ خراب پولیٹکس میں گھٹیا کا لفظ تو نہیں استعمال کروں گا. آپ کسی کی بیماری پر کیوں یار آپ کی بیماری کیسی ہے زبیر بھائی؟ کبھی رشتہ داروں میں کیسی بیماری ہے کہ آپ کو ہسپتال جانا ہے, آپ کھڑے نہیں ہو سکتے, آپ گاڑی میں نہیں بیٹھ سکتے جہاں, لیکن آپ 4 گھنٹے اسمبلی میں اسی کمر, اسی ٹانگیں, انہی ہاتھوں اور انہی سر اور اسی زبان کے ساتھ. فیصل واڈا, آپ کسی انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ سے پوچھ لیں, کسی انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ سے پوچھ لیں, کسی پولیٹیشین سے پوچھ لیں, اکراس آل پولیٹیکل پارٹیز. کس قسم کے لوگ ہیں, You are آپ the کہیں only کھڑے کیوں one نہیں who's ہوتے؟ questioning. آج زبیر صاحب مجھے کہتے ہیں مجھے ایسی بیماری ہو گئی ہے کہ مجھے باہر علاج کے لیے جانا ہے. کل زبیر صاحب بھائی آپ نے تو پرسنلی آپ نے کلثوم نواز کے بارے میں مذاق اڑایا تھا, وہاں اندر گھس کے تصویریں لینے کی کوشش کرتے تھے. گرنا شروع ہوتا ہے, یہ ٹائمڈ ہے. جیسے ہی اقتداری کرسی ہوتے ہیں ان کی بیماریاں شروع ہوتی ہیں, اقتدار پہ آتے بیماریاں ٹھیک ہو جاتی ہیں. کیا ہے اس کا کاشف صاحب؟ Where am I wrong? Where am I insensitive? کہاں میں نے گھٹیا بات کی ہے زبیر بھائی؟ آپ مجھے بتا دیں اس آئیوڈیکس کا نام ہے اسمبلی کا فلور جو شہباز شریف کو ہم لگاتے ہیں, وہ 4 گھنٹے چلتے ہیں. آپ ہمارے پاس آخری منٹ ہے ان کو جواب دے دوں. سنیں, فرمائش کہ مریم کے کیس بالکل جب وہ چیف منسٹر تھے. سر ایک سیکنڈ, بڑی خبر دے رہے زبیر صاحب, ایک سیکنڈ. فرمائش یہ ہے نون لیگ کی کہ مریم کے کیسز ختم کر دیے جائے. یہ آپ کو خواہش تھی؟ نہیں, میں آپ کو آن سیریس نوٹ ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, اور اس کے کیسز ختم کر دیے جائیں اور اس کو باہر جانے دے دیا جائے. یہی خواہش شہباز شریف صاحب کی کہ وہ ان کے کیسز ختم کر دیا, ان کو یہی رہنے دیں. جواب لے لوں زبیر صاحب. جی زبیر صاحب. یار ایک تو ان کی خبر جو ہے یہ پتہ نہیں گیٹ نمبر 4 سے لے کے آتے ہیں, کہاں سے لے کے. نہیں, میرا گیٹ نمبر 2 ہے اور 1 ہے, میں 4 والا نہیں ہوں, میں لائن میں کھڑا ہی نہیں ہوا. پہلی بات ہے بالکل ہماری خواہش ہے کہ شہباز شریف پر یا مریم نواز پر جو جھوٹے, and I'm proud of that and I carry this pride sir. ٹھیک ہے, let me finish. آخری سیگمنٹ ہے ان کا, ذرا جواب لیں. آپ کو کون کتنے گیٹ پتہ ہے؟ مجھے تو یہ نہیں پتا, مجھے 1 اور 2 پتہ ہے. 4 کے بعد بھی کوئی گیٹ ہے زبیر بھائی؟ میں اس میں پوچھتے تو دے بھائی. زبیر بھائی اندھیرے ملنے گئے تھے جس سے مکر گئے تھے, پھر بعد میں بڑے پریشر میں آ کے ہاں بھی بھری تھی. کون سا گیٹ تھا زبیر بھائی جس سے میرا خیال ہے آرمی ہاؤس گئے تھے؟ جی اس کے بھی تو گیٹ ہوں گے بہت. زبیر صاحب کوئکلی اپنا جواب دے دیں. گیٹ نمبر تو بتا دیں. سب کو جواب تو لے. اچھا پہلی بات یہ, آپ اگر جوتا رکھیں گے نا تو میں اس کا جواب دے دوں گا. جوتا میری گاڑی میں پڑا ہے, کاشف کی پروگرام میں لے کے, جوتا میری گاڑی میں پڑا ہے سر. مجھے سارا واسطہ ہے جو نہیں چھاڑتے ہو. لیٹس ناٹ ٹاک اباؤٹ دیٹ. دوسری بات یہ ہے کہ بالکل ہماری خواہش ہے کہ کیسز جو جھوٹے کیسز فائل کیے گئے ہیں, مریم نواز ہوں یا شہباز شریف ہوں یا دوسرے لیڈرز ہوں, بالکل واپس ہونے چاہیے. اس میں خواہش کیا آپ نے خواہش کا اظہار کیا ہے؟ جھوٹے کیسز آپ فائل کرتے ہیں, جھوٹے طریقے سے اریسٹ کرتے ہیں, خبر بتائیں آپ اریسٹ کرنے کے بعد شرمندہ بھی نہیں ہوتے. 3 سال کے بعد آپ کا سارا اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.